शेरों की मांद में जाना पड़ता है। जब तक खुदाउन भला है, उसकी शफ़क़त अबदी है और उसकी वफ़ादारी पुश्त दर पुश्त रहती है। खुदाउन यीशु मसीह में आप सबकी सलामती हो। मैं आपका भाई आशिर कमर आपकी खिदमत में लाइफ इन गॉड यूट्यूब चैनल पे आपको खुशामदीद कहता हूँ। और आज मैं आपके सामने खुदाउन का ज़िंदा कलाम पेश करूँगा। आइए खुदा के कलाम में से देखें दानियल नबी की किताब और उसका 6वां बाब और उसकी 19वीं आयत से 22वीं आयत तक मैं आपके सामने तलावत करूँगा। कलाम मुक़द्दस में कुछ यूँ मरकूम है, और बादशाह सुबह बहुत सवेरे उठा और जल्दी से शेरों की मांद की तरफ चला, और जब मांद पर पहुँचा तो गमनाक आवाज़ से दानियल को पुकारा। बादशाह ने दानियल को ख़िताब करके कहा, ऐ दानियल, ज़िंदा खुदा के बंदे, क्या तेरा खुदा जिसकी तू हमेशा इबादत करता है कादर हुआ कि तुझे शेरों से छुड़ाए? तब दानियल ने बादशाह से कहा, ऐ बादशाह, अब तक जीता रह। मेरे खुदा ने अपने फरिश्ता को भेजा और शेरों के मुंह बंद कर दिए, और उन्होंने मुझे ज़रर नहीं पहुंचाया, क्योंकि मैं उसके हुजूर बेगुनाह साबित हुआ, और तेरे हुजूर भी ऐ बादशाह मैंने ख़ता ना की। खुदावंद के ज़िंदा कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत हो। खुदावंद का ये बंदा है, खुदावंद का ये खादम जिसका नाम दानियल था, ये बादशाह के हुजूर खिदमत करता था बादशाह की, और एक वज़ीर था, और उसके साथी वज़ीर इसमें कोई बुराई ढूंढने से कासर थे। वो बेसिकली से जेलस फील करते थे और इसमें कोई बुराई ढूंढते थे। लेकिन दानियल एक ईमानदार शख्स था, अपने काम बड़ी ईमानदारी से सर अंजाम देता था। और इसके साथी वज़ीरों ने ये प्लान बनाया कि वो इस पे इल्ज़ाम साबित करें, और एक ऐसा कानून बादशाह से पास करवाया कि जो उस बादशाह के अलावा किसी भी और माबूद की परस्तिश करेगा या दुआ करेगा या उससे कोई फरियाद करेगा तो वो गुनाहगार ठहरेगा। लेकिन दानियल नबी ने इस कानून की कोई परवाह नहीं की, और उसने अपनी रूटीन में अपने खलवत खाने में अपने कमरे में जाकर अपनी खिड़की खोली और खुदा से दुआ करनी शुरू की। और उसके साथी वज़ीरों ने उसे ट्रैप करके फंसा लिया और उसको उस कानून के तहत जो उन्होंने बादशाह से पास करवाया था उसको गिरफ्तार करवा दिया। और उस कानून के तहत जो भी उस कानून की नाफरमानी करेगा, उसके अगेंस्ट जाएगा, उसकी सज़ा ये थी कि उसको ज़िंदा शेरों की मांद में डाल दिया जाएगा। ये उस बात की सज़ा थी। इससे पेशतर कि मैं खुदावंद के कलाम की मज़ीद सच्चाइयाँ आपके सामने रखूं, मैं आपके सामने अपनी ज़ाती गवाही जिसका ताल्लुक़ इस कलाम से है वो शेयर करना चाहता हूँ। पिछले साल जब कोविड-19 की वबा फैली तो उसमें अर्ली अप्रैल में मेरा भी कोविड-19 पॉजिटिव आया। गो कि मुझे ख़ास साइन एंड सिम्टम नहीं थे, लेकिन मेरा ताल्लुक़ एक ऐसे इदारे से है जहाँ पर स्क्रीनिंग होती है, और उस स्क्रीन के दौरान ये पता लगा कि मैं भी कोविड-19 पॉजिटिव हूँ। और इसके नतीजे में मैं घर पर क्वारंटाइन हो गया, करंटीना में मैं कुछ देर के लिए ठहरा। और इसी असरा में मेरे पड़ोसियों को इस बात की खबर पहुँची और उन्होंने पुलिस को फ़ोन कर दिया, और उन्होंने महकमा सेहत को बुलाया और मुझे क्वारंटाइन में भेज दिया, जो गवर्नमेंट का क्वारंटाइन है वहाँ पर। और इस सारे प्रोसेस में मैं खुदा से दुआ करता रहा, खुदा से उसकी गाइडेंस मांगता रहा। मुझे कोई अफसोस नहीं था कि लोगों ने मेरे ख़िलाफ़ पुलिस में शिकायत की है या मुझे घर से दूर कर दिया मेरी फैमिली से, बल्कि मैं उनके लिए भी मैंने उनको दिल से माफ़ किया और उनके लिए खुदा से दुआ करता रहा कि खुदा उनको भी निजात दे। और इस सारे प्रोसेस में जब मैं खुदा से दुआ कर रहा था तो खुदा ने मुझे कहा कि तू ये कलाम पढ़। कलाम का ये हिस्सा जब मैंने आपके साथ शेयर किया है, और जब मैंने इसको पढ़ा, मैंने कई दफ़ा इसको पढ़ा हुआ है,
لیکن اس مرتبہ جب میں نے اسے پڑھا اور اپنی زندگی پر امپلیمنٹ کیا تو مجھے اس کلام کا مکاشفہ حاصل ہوا، اس میں بھید، اس کی سچائی مجھ پر آشکار ہوئی ایک نئے طریقے سے۔ اور جب میں اس کوارنٹائن میں تھا تو خداوند نے مجھ سے کلام کیا، اور وہاں پر بہت زیادہ تعداد میں غیر قوم کے لوگ تھے، اور خداوند نے ان لوگوں کی مدد کے لیے جو چھوٹی چھوٹی مدد تھی، چھوٹے چھوٹے مسائل تھے، وہ ان کے حل کرنے میں مجھے رہنمائی کی، مجھے ان کا رہنما بنایا، مجھے ان کا گائیڈنس بنایا، کیونکہ وہ لوگ وہاں پر پریشانی کی حالت میں تھے۔ اور میرے عزیزو، تب مجھے حقیقی معنوں میں خدا کے کلام کی مزید سمجھ آئی، اس کی سچائی مجھ پہ آشکار ہوئی۔ یوحنا 3 باب اس کی 16 آیت میں لکھا ہے، خداوند نے دنیا سے ایسی محبت کی کہ اپنا پیارا بیٹا بخش دیا، تاکہ جو کوئی اس پہ ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی، اور یہ ایک گہری سچائی ہے، گہرا مکاشفہ ہے کہ وہ ہر ایک سے محبت اور پیار کرتا ہے۔ تو میرے عزیزو، جب دانیل نبی کا یہ کلام میں نے اپنی زندگی پر امپلیمنٹ کیا تو میں نے اس کو ریسیو کیا، میں نے اس کو پورے ایمان سے ریسیو کیا۔ اور جب کوارنٹائن میں تھا تو جب میں لوگوں کی خدمت کر رہا تھا، ان کی مدد کر رہا تھا چھوٹے چھوٹے مسائل میں، تو میرے ساتھ خدا کا کلام موجود تھا، اور مجھے پتا تھا، اور میرے پہ یہ حقیقت واضح ہوئی کہ جو خداوند سے محبت رکھتے ہیں، جو خداوند کے حضوری میں چلتے ہیں، جو اس کے کلام کو پہ قائم رہتے ہیں، اس پہ چلتے ہیں، ان کو خدا بچا لینے پہ قادر ہے۔ اور بالکل اسی طرح دانیل نبی کے ساتھ ہوا، خداوند اس کو زندہ شیروں کی مان سے نکال لے آیا۔ لیکن میرے عزیزو، ایک اور سچائی، کلام کی سچائی جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ شیروں کی ماند میں جانا پڑتا ہے۔ جب تک ہم شیروں کی ماند میں نہیں جائیں گے، جب تک دانیل نبی شیروں کی ماند میں نہیں گیا، یہ ظاہر نہیں ہوا کہ خداوند ہمارا زندہ خدا ہے، اور اس بات پہ قادر ہے کہ وہ اپنے لوگوں کو زندہ شیروں کی ماند سے نکالنے پر قادر ہے۔ وہ قدرت رکھتا ہے کہ اپنے لوگوں کو زندہ شیروں کی ماند سے نکال لے۔ اور اسی طرح اس نے مجھے بھی اس کوارنٹائن سے زندہ، صحیح سلامت، تندرست نکالا، اور اس کے لیے میں اس کا شکر گزار ہوں۔ تو میرے عزیزو، خدا کا کلام اپنی زندگی کے لیے ڈکلیئر کریں، اور جو لوگ اس وقت اس وبا سے پریشان ہیں، میں ان سے بھی کہنا چاہتا ہوں، کلام مقدس میں لکھا ہے، کوئی ہتھیار جو تیرے خلاف بنایا جائے کام نہ آئے گا، اور جو زبان عدالت میں تجھ پہ چلے گی تو اسے مجرم ٹھہرائے گی۔ خداوند فرماتا ہے، یہ میرے بندوں کی میراث ہے، ان کی راست بازی مجھی سے ہے۔ اس کلام کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، اور اس پہ ایمان رکھیں کہ کوئی وبا بھی آپ کے نزدیک نہیں آئے گی، کوئی بیماری آپ کو ٹچ نہیں کرنے پائے گی۔ ایمان رکھیں اور اس کے کلام پر قائم رہیں۔ خداوند اپنے کلام کے وسیلے سے آپ سب کو برکت دے۔ گاڈ بلیس یو۔ آمین۔